बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, तुर्की और ईरान की बढ़ती ताकत को रोकने के लिए अमेरिका और इसराइल मुतहर्रिक। बाइडन ने नई पॉलिसी के जरिए इसराइल को ईरान और तुर्की के खिलाफ मुहिम जुई का मौका फराहम कर दिया। दूसरी जानिब अरब ममालिक को इसराइल के साथ डील करने की सजा मिल गई। अरब ममालिक को लगाम डालते हुए बाइडन इंतजामिया ने असला की फरोख्त को मंसूख कर दिया और दिफाई जरूरियात पूरी करने के लिए इसराइल के रहमो करम पर छोड़ दिया। दूसरी जानिब ईरान और तुर्की इसराइल की बढ़ती ताकत को रोकने के लिए मुत्तहिद हो गए। अगर इसराइल ने एक पर हमला किया तो ये दोनों ममालिक पर हमला मुतसव्वर होगा। दोनों ममालिक मिलकर इसराइली ताकत को तहस नहस कर देंगे। मशरिक़ वुस्ता का मुस्तकबिल खतरे में पड़ गया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, अमरीकी सदर जो बाइडन ने अनाने इक़्तिदार संभालते ही साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के जरिए मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब से तयशुदा हसास हथियारों का सौदा रोक दिया है। मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए असला फरोख्त करने की यह डील पहली बार इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने के इब्राहिमी मुआहदों पर दस्तखत के इवज तय हुई थी। सेक्रेटरी खारजा एंथोनी ब्लिंकन ने न्यूज कॉन्फ्रेंस में बताया कि हम चाहते हैं हमारे पास इन मुआहदों को महफूज बनाने की खातिर किए गए वादों की पूरी जानकारी हो। हर नई इंतजामिया के लिए किसी भी जेरे इल्तिवास सौदा का जायजा लेना मामूल का अमल है ताकि इस अमर को यकीनी बनाया जा सके कि जो कुछ हुआ वो हमारी खारजा पॉलिसी और स्ट्रेटेजिक मकासद को आगे बढ़ाने में मुआवन साबित होगा। नाज़रीन कराम, ये वाज़े नहीं कि तातुल का ये वक्फा कितना तवील होगा। अमरीकी ओहदेदारों ने यह भी नहीं बताया कि असला बेचने की दीगर डील्स पे इस फैसले का क्या असर पड़ेगा। गुज़श्ता साल अगस्त में इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात सफारती ताल्लुकात को मामूल पर लाने पर मुत्तफिक हुए तो ट्रंप इंतजामिया ने मुत्तहिदा अरब अमारात से असला फरोख्त का 23.27 बिलियन डॉलर का मुआहदा किया। उस पैकेज में 50 F-35A लड़ाका तैयारों के अलावा MQ-99 ड्रोन्स और मिसाइलों की खेप भी शामिल थी। काबिल अज़ीम मिस्टर ब्लिंकन ने सेनेट की खारजा ताल्लुकात कमेटी को बताया कि इस डील में कुछ ऐसे वादे शामिल हैं जो मुतज़क्करा ममालिक को इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने के तनाजुर में किए गए। इन पे हमें कड़ी नजर रखना पड़ेगी। मुझे यकीन है कमेटी भी यही महसूस करती होगी। नाज़रीन कराम, अमरीकी कानून साजों ने यह सवाल भी उठाया कि क्या हसास अमरीकी दिफाई टेक्नोलॉजी अरब ममालिक के हाथों महफूज होगी। डेमोक्रेट्स ने असला मुंतकली पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि 2019 में ट्रंप इंतजामिया कांग्रेस को नजरअंदाज करके शाज़ो नादिर इस्तेमाल में लाए जाने वाले एक कानूनी इख्तियार को बरूए कार लाए। बाइडन इंतजामिया के मुतअद्दिद ओहदेदारों ने यमन जंग में मज़कूरा ममालिक के किरदार पे तनकीद करते हुए कहा कि असला डील पे नजर सानी इंतजामिया का अहम इकदाम है और हम सदर बाइडन से यमन तनाज़े में फौजी ताउन और असला सप्लाई पर मुस्तकिल पाबंदी आयद करने का मुतालिबा करते हैं। अमरीका में मुत्तहिदा अरब अमारात के तर्जुमान यूसुफ अतैबा ने अपने ट्विटर पैगाम में कहा कि इस जायजे की तवक्को थी। ये एक इंतजामिया से दूसरी अमरीकी इंतजामिया को इक़्तिदार मुंतकली की रिवायत रही है। उन्होंने मजीद कहा कि असला खरीदने की यह डील अमरीका की तरह मुत्तहिदा अरब अमारात को भी जारहियत के खिलाफ मजबूत रुकावट रखने की इजाजत देती है। इससे मुत्तहिदा अरब अमारात को इज्तमाई सलामती के आलमी तकाज़ों और ज्यादातर इलाकाई दिफा का बोझ उठाने में मदद मिलेगी, जिससे अमेरिका को दीगर आलमी चैलेंजेस से निपटने के लिए अपने उन दिफाई असासों को यहाँ से निकालने में मदद मिलेगी जो तवील अरसे से हमारी दो तरफा तरजीह रहे हैं। नाज़रीन कराम, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के गैर एलानिया खात्मे के साथ ही अमेरिका ने यकतरफा तौर पे मिडल ईस्ट से अपनी फोर्सेस की बिसात लपेट के पूरे खित्ते को इसराइल के रहमो करम के हवाले कर दिया है और अब बाइडन इंतजामिया ने अरब अमारात और सऊदी अरब से F-35 तैयारों समेत हसास दिफाई टेक्नोलॉजी फराहमी की डील रोक के नई पेचीदगियां पैदा कर दी हैं।
شاید مغربی دنیا نے دہشت گردی کے فروغ اور اس کے خلاف شروع کی جانے والی مہمات کے مقاصد حاصل کر لیے ہیں، اس لیے عالمی مقتدرہ مڈل ایسٹ تنازع کو کسی نئی جہت سے مینج کرنے کی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ خطے میں پہلی بدامنی کے بارے عالمی میڈیا میں خبروں کا بہاؤ رکا تو شرق الاوسط کے ماحول پہ سناٹا چھا گیا۔ اس وقت پوری دنیا دم بخود ہو کے باہمی جنگوں اور داخلی شورشوں کے شعلوں میں جلنے والے مڈل ایسٹ میں نئی کشمکش کی نمو دیکھ رہی ہے۔ امر واقعہ بھی یہی ہے کہ گزشتہ 30 سالوں کے دوران امریکہ نے مشرق وسطیٰ کی مملکتوں کے مابین پائے جانے والے تنازعات کا استحصال کر کے پہلے انہیں باہمی جنگ و جدل میں الجھا کے کمزور کیا، پھر وہاں پراکسی جنگوں کے ذریعے ایسے مہلک عسکری کلچر کی آبیاری کی جس نے ان مملکتوں کے علاوہ مسلم معاشروں کو بھی ناقابل عبور تقسیم سے دوچار کیا۔ بظاہر یہاں سے داعش، جبہت النصر اور القاعدہ سمیت ان درجنوں جنگجو تنظیموں کا عسکری نیٹ ورک معدوم کر دیا گیا جنہوں نے پچھلی 2 دہائیوں تک بلاد عرب کو وقف اضطراب رکھا، لیکن ان گروہوں کو منظم کرنے اور ان کی مزاحمتی قوت کو پروان چڑھانے والے اسباب اب بھی موجود ہیں جنہیں کوئی چھوٹا بڑا حادثہ کسی بھی وقت مہمیز دے کر دوبارہ متحرک کر سکتا ہے۔ خطے میں قیام امن کے لیے عرب مملکتوں کو اسرائیل سے سفارتی تعلقات کی جو راہ دکھائی گئی تھی وہ بھی فریب ثابت ہوئی۔ وقت نے ثابت کر دیا کہ اسرائیل سے وابستگی نے عرب مملکتوں کے وجود کو زیادہ غیر محفوظ بنا دیا ہے۔ پہلے امریکہ جیسی عالمی طاقت جب شرق اوسط میں کسی جنگی کارروائی کا ارادہ کرتی تو اسے یورپ کے علاوہ عالمی برادری کی مہنگی حمایت خریدنا پڑتی تھی۔ دوسرا، ان مزاحمتی گروہوں کے لیے دنیا بھر میں پھیلے امریکہ کے معاشی اور سیاسی مفادات اور وسیع دفاعی ڈھانچے کو نقصان پہنچانا آسان تھا جو بظاہر امریکی فورسز کا ہدف ہوا کرتے تھے۔ لیکن اس وقت اسرائیل اگر ایران یا کسی عرب مملکت کو جارحیت کا نشانہ بنائے تو اسے دنیا کی مدد چاہیے، نہ عالمی برادری کی۔ اس کی جارحیت کی طرف کوئی انگلی نہیں اٹھا سکے گا۔ گزشتہ 70 سالوں پہ محیط تاریخ گواہی دیتی ہے کہ مڈل ایسٹ میں اسرائیلی جارحیت کو عالم انسانیت نے بند آنکھوں کے ساتھ قبول کیا۔ مسلمانوں کے علاوہ دنیا بھر میں کوئی مملکت مظلوم فلسطینیوں کے حق میں آواز اٹھانے کی جرت نہ کر سکی۔ ناظرین اکرام، حالات کے تیور بتا رہے ہیں کہ اگر بائیڈن انتظامیہ نے ایران کے ساتھ جوہری معاہدے کی تجدید کی طرف قدم بڑھایا تو اسرائیلی مقتدر ایران کی ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنا کے اس خطے کو ناقابل برداشت مشکلات کے حوالے کر سکتی ہے، اور پھر یہی پیش دستی وائٹ ہاؤس کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر سکتی ہے۔ بظاہر یہی لگتا ہے کہ صدر ٹرمپ نے مڈل ایسٹ میں اسرائیل کی بالادستی قائم کرانے کی خاطر امریکی ساکھ پہ جتنے زخم لگائے، صدر بائیڈن اپنی پالیسیوں میں کچھ توازن لا کے ان زخموں کو مندمل کرنے کی خاطر ایران کے ساتھ جوہری معاہدے کی تجدید اور فلسطینیوں کے لیے 2 ریاستی فارمولے کی حمایت کا سوانگ رچا کے مسلمانوں کی اشک شوئی ضرور کریں گے۔ ناظرین اکرام، مڈل ایسٹ میں اسرائیل کو داخل کرنے کے مقاصد میں ابھرتے ہوئے ترکی کے بلاد عرب میں بڑھتے ہوئے اثر و نفوذ کا روکنا بھی شامل ہوگا۔ روس اور امریکہ کے بعد ترکی وہ ملک ہے جس نے شمالی افریقہ اور وسطی ایشیا میں اپنی فوجیں بھیج کر پوری دنیا کو خوفزدہ کر دیا ہے۔ صدر اردگان نے لیبیا، آرمینیا اور بحیرہ روم میں فورسز بھیج کے عالمی پاور گیم میں اپنی شراکت کا عندیہ دیا ہے۔ نیٹو کا ممبر ہونے کے ناطے برطانیہ، فرانس اور روس سمیت عالمی طاقتیں ترکی کے ساتھ یورپ کے دروازے پر جنگ چھیڑنے کے متحمل نہیں، لیکن اسرائیل کی جانب سے ترکی پہ حملہ زن ہونے کی صورت میں عربوں سمیت مسلم دنیا اجتماعی رد عمل دینے کی سکت نہیں رکھتی۔ ان حالات میں سب سے زیادہ نازک پوزیشن پاکستان کی ہوگی۔ پہلے تو پاکستان نہایت آسانی کے ساتھ امریکہ سے دفاعی کوارڈینیشن بنا لیا کرتا تھا، لیکن اب اگر اسرائیل سامنے آیا تو ہماری مملکت کے لیے اس سے ہم آہنگ ہونا یا پھر براہ راست ٹکرانا دشوار ہو جائے گا۔ ناظرین اکرام، قبل ازیں ہم عرب ایران تنازع کے باوجود دونوں مملکتوں سے تعلقات میں توازن پیدا کر لیا کرتے تھے، لیکن اب عرب اسرائیل اتحاد کی حمایت کرنا ممکن نہیں ہوگا۔ پاکستانی عوام اسرائیل کے ساتھ تعلقات کے شدید مخالف ہیں۔
वो ऐसी किसी पॉलिसी की हिमायत नहीं करेंगे जिससे बिलवास्ता या बिलावास्ता इसराइल को फायदा पहुंचता हो।